रानू चिड़िया की सास सारा दिन घर घर फिरती है। गौरी, मेरी बहू तो आजकल कुछ ज्यादा ही फजूल खर्च हो गई है। सारा दूध अपने बच्चों को पिला देती है और जो बाकी का बचता है खुद पी लेती है। अपने मायके में तो रानू चिड़िया को दूध कभी मिला नहीं था, इसलिए वो सारी कसर यहाँ आकर निकाल रही है। पहले तो मैं कुछ दूध बेचकर घर का खर्च चला लेती थी और अब मुझे चाय पीने को भी दूध नहीं मिलता। मेरी सास तो केवल मुझे एक गिलास दूध देती है और सारा दिन मैं उसी से गुजारा करती हूँ। तुम ऐसा करो, अपनी बहू के दूध में पानी मिला दिया करो, ऐसे दूध ज्यादा हो जाएगा और फिर तुम अपनी बहू को वो पानी वाला दूध दे दिया करो और उसी दूध में से कुछ दूध बेच भी दिया करो। रानू चिड़िया की सास गौरी कव्वी की बात पहले बांध लेती है और घर जाकर दूध में पानी मिला देती है। मम्मा, मैं आज दूध नहीं पीऊंगी, दूध का स्वाद जरा भी अच्छा नहीं है। गुड़िया बेटी, घर का खालिस दूध है, मैं कौन सा दूध बाजार से लाई हूँ। अगर दूध नहीं पियोगी तो बड़ी कैसे होगी। मम्मा, आप खुद एक बार पीकर तो देखें, इसमें दूध कम है और पानी ज्यादा है। मम्मा चिड़िया एक घूंट दूध का लगाती है। ये कैसे हो सकता है, ये तो सच में पानी है, दूध में पानी किसने मिला दिया। बहू, घर का ध्यान रखना, मैं दूध बेचने बाजार जा रही हूँ। रानू चिड़िया की सास दूध की बाल्टी उठाती है और बाजार दूध बेचने चली जाती है। इतना दूध तो था नहीं, फिर सास जी दूध बेचने के लिए कैसे दूध ले गई। इसका मतलब दूध में पानी सास जी ने ही मिलाया था। फिर इसी तरह रानू चिड़िया की सास हर रोज दूध में पानी मिला देती। रानू चिड़िया को पानी वाला दूध दे देती और बाकी पानी वाला दूध बाजार में बेचने चली जाती। पानी वाला दूध पीकर गुड़िया बीमार पड़ जाती है। रानू चिड़िया अपनी बेटी गुड़िया को साथ लेकर बुलबुल के पास दवा लेने जाती है। बुलबुल बहन, मेरी बेटी के पेट में दर्द है। तुम्हारी बेटी ने जरूर कोई अनहेल्दी चीज खाई होगी। नहीं नहीं बुलबुल बहन, मैं तो अपनी बेटी को बाजार की कोई चीज नहीं खिलाती, मेरी बेटी तो घर का ताज़ा दूध पीती है। जो दूध तुम अपनी बेटी को देती हो, मुझे उसका सैंपल ला कर दिखाओ, फिर ही मैं गुड़िया को दवा दूंगी। रानू चिड़िया घर जाती है और रसोई से थोड़ा दूध डालकर बुलबुल के पास ले आती है। बुलबुल दूध को चेक करती है। चिड़िया बहन, इसमें तो गंदे पानी की मिलावट है, पानी मिलाया हुआ है, साफ नहीं, वो भी गंदा। बुलबुल बहन, मुझे पहले ही अपनी सास पर शक था, मैं क्या करूं। जब मैं काम के लिए बाहर जाती हूँ तो मेरी सास दूध में गंदा पानी मिला देती है। फिर रानू चिड़िया बुलबुल से अपनी बेटी की दवा लेती है और घर आ जाती है। माँ जी, क्या आपको मालूम है, गुड़िया के पेट में कल से दर्द है। मैं गुड़िया को बुलबुल के पास ले गई थी, बुलबुल ने बताया है कि गुड़िया के पेट में दर्द गंदे पानी वाला दूध पीने से है। बहू, ये तुम क्या बोल रही हो, हमारा घर का दूध होता है, दूध में पानी कहाँ से आ गया, और वो भी गंदा पानी। दूध में पानी आप ही मिलाती हैं। माँ जी प्लीज ऐसा मत करें, दूध में पानी मत मिलाएं, मेरी बेटी बीमार हो गई है। जो पैसे आपने ज्यादा दूध बेचकर कमाए हैं, उससे ज्यादा पैसे हमारी गुड़िया के इलाज पर लग गए हैं। गुड़िया बेटी, अब आपके पेट का दर्द कैसा है। दादो, मेरे पेट में बहुत दर्द है, उठकर बैठ भी नहीं सकती। रानू चिड़िया गुड़िया को दवा देती है, लेकिन गुड़िया के पेट का दर्द कम नहीं होता। फिर गुड़िया की दादी गुड़िया को साथ लेकर दूसरे डॉक्टर चील के पास जाती है। चील डॉक्टर, मेरी बेटी को अच्छी तरह चेक करें, मेरी बेटी के पेट में बहुत दर्द है। मैंने देख लिया है, आपकी बेटी ने गंदे पानी वाला दूध पिया है, इसका इलाज लंबा होगा और 10,000 रुपए लगेंगे। 10,000 का सुनकर गुड़िया की दादो तो डर जाती है। कितने, इतने पैसे तो मैंने दूध से कमाए भी नहीं, जितने मेरी पोती पर लग जाएंगे। अगर इलाज शुरू करवाना है तो बताएं, मैं शुरू करती हूँ, अगर नहीं करवाना तो आप अपनी पोती को लेकर चली जाएं। गुड़िया दर्द से रो रही थी, गुड़िया की दादी से देखा नहीं जाता और वो चील से इलाज शुरू करने को कहती है। चील गुड़िया का इलाज शुरू करती है।
میرے پاس یہ 5,000 ہیں، یہ آپ رکھ لیں، باقی کے پیسے میں لے کر آتی ہوں۔ گڑیا کے ڈرپ لگی ہوئی تھی اور گڑیا کی دادی باقی کے پیسے لینے گھر جاتی ہے۔ بہو، کیا تمہارے پاس کچھ پیسے پڑے ہیں؟ نہیں ماں جی، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ گڑیا کہاں ہے؟ جیل ڈاکٹر نے کیا بتایا گڑیا کو چیک کرنے کے بعد؟ بہو، یہ سب میری وجہ سے ہی ہوا ہے، میں ہی دودھ میں پانی ڈالتی تھی۔ ایک دن مجھے صاف پانی نہیں ملا تو میں نے برتن دھو کر گندا پانی ہی دودھ میں ملا دیا۔ وہ گندا دودھ پینے سے ہی ہماری گڑیا بیمار ہوئی ہے۔ ماں جی، آپ نے تھوڑے منافع کے لیے نئی مصیبت کھڑی کر لی، اب کیا کریں؟ ہمارے پاس تو اتنے پیسے بھی نہیں کہ ہم گڑیا کا علاج کروا سکیں۔ ہاں، میں بہت شرمندہ ہوں اور پریشان ہوں، لیکن بہو تم فکر مت کرو، میں کسی سے کچھ پیسے ادھار لے لیتی۔ پھر گڑیا کی دادی اپنی پڑوسن گوری کفی کے پاس جاتی ہے۔ گوری، مجھے کچھ پیسے ادھار دے دو، میری پوتی بیمار ہو گئی ہے، میں نے اس کا علاج کروانا ہے۔ نا، میرے پاس کہاں سے آئے اتنے پیسے؟ میرے پاس کچھ نہیں ہے، جائیں آپ کسی اور سے مانگ لیں۔ گوری کی بچی، دودھ میں پانی ملانے کا آئیڈیا مجھے تم نے ہی دیا تھا، یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، میری پوتی بھی تمہاری وجہ سے ہی بیمار ہوئی ہے۔ آنکھیں بھر بھر کر تم ہی رو رہی تھی، میری بہو یہ کرتی ہے، میری بہو وہ کرتی ہے۔ جو میری سمجھ میں آیا میں نے تمہیں بتا دیا، میں نے کون سا خود دودھ میں پانی ملایا تھا؟ دودھ میں پانی تو تم ملاتی تھی، اور وہ بھی گندا۔ توتے بھیا، میری بیٹی بہت بیمار ہے، مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے، میں بعد میں واپس کر دوں گی۔ چڑیا، تمہاری بیٹی کو کیا ہوا؟ تمہاری بیٹی تو اچھی بھلی تھی۔ میری ساس نے دودھ میں گندا پانی ملا دیا، وہ گندا پانی والا دودھ پی کر میری بیٹی بیمار ہو گئی۔ یہ تو بہت غلط کیا ماں جی نے۔ انہوں نے غلطی تو کر لی، لیکن خود بھی پریشان ہے، وہ بھی گڑیا کے علاج کے لیے کسی سے پیسے ادھار لینے گئی ہوئی ہے۔ پھر طوطا رانو چڑیا کو کچھ پیسے دے دیتا ہے اور رانو چڑیا وہ پیسے لے کر اپنی ساس کے پاس واپس آتی ہے۔ ماں جی، میں نے پیسوں کا بندوبست کر لیا ہے، یہ لیں، آپ یہ پیسے لے جائیں اور گڑیا کا علاج اچھی طرح کروائیں۔ پھر رانو چڑیا کی ساس وہ پیسے لے کر جیل کے پاس جاتی ہے اور جیل گڑیا کا علاج پورا کرتی ہے۔ ساری رات گڑیا کو دوا دی جاتی ہے اور گڑیا کی دادو کلینک کے باہر بیٹھی انتظار کرتی رہتی ہے۔ جیل ڈاکٹر، اب تو رات بھی گزر گئی، میری پوتی کی طبیعت اب کیسی ہے؟ آپ کی پوتی اب بالکل ٹھیک ہے، آپ اسے گھر لے جا سکتی ہیں، لیکن اب دوبارہ اسے گندے پانی کی ملاوٹ والا دودھ مت پلانا۔ نہیں، اب ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ گڑیا کی دادی گڑیا کو ساتھ لے کر گھر واپس پہنچ جاتی ہے۔ گڑیا کی دادی بہت خوش تھی کیونکہ گڑیا اب ٹھیک ہو چکی تھی۔ ماں جی، اگر کوئی غلط کام کرنے کو کہے تو ضروری نہیں ہم اس کی بات مان لیں، ہمیں اپنی عقل سے کام لینا چاہیے۔ دیکھیں، جو منافع آپ نے دودھ میں پانی ڈال کر کمایا، اس سے کئی گنا زیادہ پیسے گڑیا پر لگ گئے۔ بہو، میں اپنی پوتی سے بہت شرمندہ ہوں، بس میری عقل ہی نکل گئی اور میں گوری کبھی کی باتوں میں آ گئی۔ مما، اگر میں دادو کی وجہ سے بیمار ہوئی ہوں تو میں ٹھیک بھی دادو کی وجہ سے ہی ہوئی ہوں، میری دادو بہت اچھی ہیں۔ دونوں دادی پوتی ایک دوسرے کو گلے لگاتے ہیں اور پھر ایک دوسرے کا بہت خیال رکھتے ہیں۔ پیارے دوستوں، اس کہانی کو لائک، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولنا۔ آپ کا دھنیہ واد۔ جگو اپنے دوستوں کے ساتھ گھروں کے پاس کرکٹ کھیل رہا تھا۔ جگو بھائی، یہ تو غلط ہے، آپ یہاں کرکٹ کیوں کھیل رہے ہیں؟ اگر بال کسی کے گھر کی کھڑکی پہ لگے تو کھڑکی ٹوٹ جائے گی اور آپ کی پٹائی ہوگی۔ یہ تو غلط ہے، گڑیا جاؤ، چلی جاؤ یہاں سے، تم ہر وقت ہم سے یہی کہتی ہو، یہ تو غلط ہے، ہم تو کھیلیں گے، ہم اسی جگہ کرکٹ کھیلیں گے۔ سبھی دوست جگو کی بات پر ہنسنے لگتے ہیں اور دوبارہ کرکٹ کھیلنا شروع کرتے ہیں۔ جگو زور سے
शॉट लगाता है और बॉल सीधी जाकर तोते के घर में गिरती है। खिड़की टूट जाती है। मिट्ठू जी, कांच टूटने की आवाज आई है, देखें खिड़की कैसे टूट गई। मिट्ठू गुस्से में घर से बाहर निकलता है। सामने छोटे पक्षी बल्ला लिए खड़े थे। शरारती बच्चों, तुमने मेरे घर की खिड़की तोड़ दी। मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। भागना मत, वरना मैं ज्यादा मारूंगा। तोता गुस्से में जाता है और जग्गू के पंख से उसका बैट छीन लेता है। जग्गू बेटा, चुप कर जाओ, क्यों रो रहे हो आप? बस कर जाओ, मेरे कानों में दर्द होने लगा है तुम्हारी गाय गाय सुनकर। मम्मा मम्मा, तोते अंकल से मेरा बैट मुझे वापस लेकर दें। तोते अंकल ने मेरा बैट छीन लिया। बेटा, अब मैं किस मुंह से मिट्ठू के पास जाऊं? मैंने आपको कितनी बार मना किया है कि घरों के पास क्रिकेट मत खेला करो। आप तो हमेशा घरों के पास ही क्रिकेट खेलते हो। मम्मा, मैं वादा करता हूँ, आज के बाद मैं कभी वहाँ नहीं खेलूंगा। बस एक बार मिट्ठू अंकल से मुझे मेरा बैट वापस ले दे। गौरी कवि चिड़िया के पास जाती है। रानो बहन, जग्गू सुबह से रो रहा है, मेरे साथ चलें, मिट्ठू ने जग्गू का बैट छीन लिया है। आंटी आंटी, मैंने जग्गू भाई से कहा था कि वहाँ क्रिकेट मत खेलो, लेकिन जग्गू ने मेरी बात नहीं मानी। अब मिट्ठू अंकल के घर की खिड़की टूट गई। गौरी बहन, मैंने भी जग्गू को मना किया था, लेकिन जग्गू किसी की बात नहीं मानता, अपने दोस्तों को बुलाता है और घरों के पास क्रिकेट खेलने लगता है। चिड़िया बहन, जग्गू शर्मिंदा है। जग्गू ने वादा किया है कि आज के बाद वो घरों के पास क्रिकेट नहीं खेलेगा। फिर रानो चिड़िया गौरी कवि के साथ जाती है। भाई साहब, मैं कालू से बात करूंगी, हम आपके घर की खिड़की नहीं डलवा देंगे। नहीं गौरी बहन, खिड़की की कोई बात नहीं। मुझे डर है कि कहीं किसी को चोट ना लग जाए। तुम्हारा बेटा हमेशा अपने दोस्तों को बुलाता है और घरों के पास खेलने लगता है। एक दिन तो बॉल सीधी जाकर कबूतर के घोंसले में गिरी थी। वो तो अच्छा हुआ, कबूतर वहां बैठा था, उसने बॉल पकड़ ली, वरना उसका अंडा टूटने ही वाला था। मिठू भाई, मैंने भी जग्गू को समझाया है, अब जग्गू मान गया है, वो दोबारा ऐसी हरकत नहीं करेगा। आप जग्गू का बैट वापस कर दें। मिठू तोता जग्गू का बैट वापस कर देता है। शरारती जग्गू हर वक्त कोई ना कोई नई शरारत करता रहता। जग्गू अपनी साइकिल पर बैठा हुआ जा रहा था। जग्गू साइकिल बहुत तेज चला रहा था। जग्गू जग्गू, रुको रुको, मेरी बात सुनो। जल्दी जल्दी बताओ, मुझे तेज साइकिल चलानी है, मुझे बहुत दूर जाना है। मैं आज पूरा जंगल घूमूंगा। जग्गू भाई, ये तो गलत है, आप इतनी तेज साइकिल मत चलाएं, आपके चोट लग सकती है या फिर आप किसी पेड़ से भी टकरा सकते हैं। बस इतनी सी बात के लिए तुमने मुझे रोका? मैंने कितनी बार तुमसे कहा है मुझसे बात मत किया करो, तुम जो कहती हो सच हो जाता है। क्योंकि मैं तुम्हें गलत काम से रोकती हूँ और तुम गलत काम करते हो, इसलिए तुम्हारे साथ हमेशा बुरा होता है। जग्गू गुड़िया की कोई बात नहीं सुनता और अपनी साइकिल तेजी से आगे बढ़ाता है। अभी जग्गू थोड़ी ही दूर गया था कि सामने बूढ़ी फाख्ता बैठी थी। जग्गू की साइकिल जाकर बूढ़ी फाख्ता से टकराती है। बूढ़ी फाख्ता घायल हो जाती है और जग्गू की टांग पर भी चोट लगती है। बचाओ बचाओ, मार दिया मुझे, शरारती कौवे ने मार दिया, मेरा पंख टूट गया, कोई मेरी मदद करो। कबूतर जग्गू कौवे और बूढ़ी फाख्ता को घायल देखकर जल्दी से बुलबुल के पास जाता है और बुलबुल को साथ लेकर आता है। बुलबुल पहले बूढ़ी फाख्ता की मरहम पट्टी करती है और फिर जग्गू कौवे की टांग पर पट्टी बांध देती है। बेटा जग्गू, हर वक्त शरारत मत किया करो। उस दिन तुमने बॉल मेरे घोंसले में फेंकी थी और आज बूढ़ी फाख्ता को घायल कर दिया। सॉरी अंकल, मैं आज के बाद आहिस्ता साइकिल चलाऊंगा। क्या अब मैं घर जाऊं? हाँ बेटा जाओ, लेकिन अब दोबारा कोई शरारत मत करना, वरना आपकी टांग फिर से घायल हो जाएगी और खून बहने लगेगा। ऐसे ही 2-4 दिन गुजर जाते हैं। जग्गू की टांग ठीक हो जाती है। एक दिन जग्गू की नानो उनके घर आती है। जग्गू बेटा, मैं बाजार जा रही हूँ, क्या तुम भी मेरे साथ जाओगे? नहीं नानो, मुझे तो अपने दोस्तों के साथ केले का फल खाने जाना है, आप जाएं, मैं नहीं जाऊंगा। जग्गू बेटा, सभी पक्षी अपनी नानों के साथ शौक से बाहर जाते हैं,
لیکن آپ اپنی نانوں کے ساتھ کیوں نہیں جا رہے؟ مما، میں نے بتایا نا کہ مجھے اپنے دوستوں کے ساتھ کیلے کا پھل کھانے جانا ہے۔ ایسا کہتے ہوئے جگو اپنے دوستوں کے ساتھ کیلے کا پھل کھانے چلا جاتا ہے۔ ایسا کہتے ہوئے اس کے دوست اپنے دوستوں کے ساتھ کیلے کا پھل کھانے چلا جاتا ہے۔ جگو اور اس کے دوست باغ میں بیٹھ کر مزے سے کیلے کھا۔ جگو وہاں سے اڑتا ہے۔ جگو تھوڑی دیر ندی پر رکتا ہے اور پھر راستے میں جا کر بیٹھ جاتا ہے۔ جگو کیلے کھانے لگتا ہے اور چھلکے راستے میں پھینک دیتا ہے۔ جگو بھائی، یہ تو غلط ہے، آپ کیلے کے چھلکے راستے میں کیوں پھینک رہے ہیں؟ اگر کوئی بوڑھا پکشی یہاں سے گزرا تو وہ پھسل جائے گا۔ پھینکوں گا، تو کون ہوتی ہے مجھے روکنے والی؟ میں تو کیلے کا چھلکا راستے میں ہی پھینکوں گا۔ گڑیا کیلے کے چھلکے راستے سے اٹھاتی ہے اور جھاڑیوں میں پھینک دیتی ہے۔ گڑیا چلی جاتی ہے، لیکن جگو کوا دوبارہ کیلے کھا کر چھلکے راستے میں پھینک دیتا ہے اور وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد جگو کی نانو اسی راستے پر اڑتی ہوئی آتی ہے اور ایک پیڑ کی چھاؤں میں بیٹھ جاتی ہے۔ تھک گئی ہوں، بھوک بھی بہت لگی ہے، ڈھونڈتی ہوں اگر کہیں سے دانا مل گیا تو کھا لیتی ہوں۔ جگو کی نانو آہستہ آہستہ راستے میں چلتی ہے اور دانا ڈھونڈنے لگتی ہے۔ جگو کی نانو کا پاؤں کیلے کے چھلکے پر آتا ہے۔ جگو کی نانو کا پاؤں پھسلتا ہے اور نانو گر جاتی ہے۔ میں گر گئی، مجھے اٹھاؤ، میں اٹھ نہیں پا رہی، میری مدد کرو۔ تبھی جگو کی مما وہاں سے گزرتی ہے اور جگو کی نانو کو سہارا دے کر اٹھاتی ہے۔ بیٹی، میری پیٹھ پر چوٹ آئی ہے، کسی شرارتی پکشی نے کیلے کے چھلکے راستے میں پھینکے ہوئے تھے، میرا پاؤں پھسل گیا۔ ماں جی، چلیں گھر چلیں، میں گھر جا کر آپ کو دبا دیتی ہوں۔ جس پکشی نے بھی یہ غلط کام کیا ہوگا اس نے بہت برا کیا۔ جگو کی مما جگو کی نانو کو گھر لے جاتی ہے۔ جگو گھر میں بیٹھا کیلے کھا رہا تھا۔ جگو بیٹا، کیلے کھا کر اب چھلکے گھر سے باہر مت پھینکنا۔ دیکھو، کسی نے کیلے کھا کر چھلکے راستے میں پھینک دیے تھے، میرا پاؤں پھسل گیا اور میری پیٹھ پر چوٹ آئی ہے۔ یہ سن کر جگو سوچتا ہے، جگو بھائی، یہ کیلے کے چھلکے راستے میں مت پھینکے، اگر کوئی بوڑھا پکشی یہاں سے گزرا تو پاؤں پھسل جائے گا اور وہ گر جائے گا۔ آج جگو کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا۔ جگو رونے لگتا ہے۔ نانو، آپ کے چوٹ میری وجہ سے ہی آئی ہے، میں نے ہی چھلکے راستے میں پھینکے تھے، گڑیا نے مجھے منع کیا تو میں نے گڑیا سے لڑائی شروع کر دی۔ جگو بیٹا، اب رونے کا کیا فائدہ؟ اگر آپ کیلے کے چھلکے راستے میں نہ پھینکتے تو آپ کی نانو پھسل کر نہ گرتی۔ پھر جگو اپنی مما سے وعدہ کرتا ہے، مما، گڑیا مجھے ہمیشہ غلط کام کرنے سے روکتی ہے، میں وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد میں گڑیا کی ہر بات مانوں گا اور کبھی غلط کام نہیں کروں گا۔ پیارے دوستو، اگر آپ کا کوئی دوست آپ کو غلط کام کرنے سے منع کرے تو اس کی بات پر دھیان دیں اور غلط کام مت کریں، کیونکہ غلط کام اور شرارت کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے۔ اور پیارے دوستو، اس کہانی کو لائک، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولنا۔ آپ کا دھنیہ واد۔